अस्सलामुअलैकुम ग्राउंड कतुनको जेम्स असो कुर्बा मोहम्मद सफीउल्लाह तासो गोरे प्रोग्राम P1 रिपोर्टर ग्राउंड कतुनको नन से कम जे के वलाड़ियमा दा यो प्राइवेट स्कूल दे और दा स्कूल के चकम दे द हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर शान के नात ख्वानी की او چکم دی نو محفل میلاد نبی چې ورته اغنی ول شوی دی او په دغه ایونت کې چکم دی نو موږ ګورو چې مختلف سټوډنټس دي کې پارټیسیپیشن کړی دی واغینه موږ ته پوښتنه کوو چې هغه دي کې سس پارټیسیپیټ کړی دي ناتخوانی په بازو سټوډنټس په دي کې کړی او بازو په دي کې ډیبیټ کړی وي نو دغه ټول شیزونه چې کم دي دغه موږ مد نظر لاندې نیسو 1 بای 1 چې دغه ټیچر سره موږ ته پوښتنه کوو سټوډنټ سره موږ ته پوښتنه کوو ځکه چې په دغه سکول کې لوی ماشومان هم شته واړه ماشومان هم شته دغه ټول ماشومان موږ ته پوښتنه کوو چې هغه کې د جرأت او دغه کار چې کم دي څنګه راغی هغه چانه انسپایر شوی دي پر سناسه پریکټیس کړی دی کنه دی کړی نو ګراوند کتونکو موږ مخکې ورځو چې دغه پروګرام کې موږ سره څه سدي نو د پروګرام تر پای پورې موږ سره ورسېږي راځي لمه اس کے برابر जी ګراوند کتونکو دغه ټیم دلته موږ سره یو مس موجوده ده د مس موږ ته پوښتنه کوو چې د سټوډنټ څنګه پریپیر کړی دي یقینا چې دا ډېر یو ډیفیکلټ ټاسک دی چې دی موټیویشن سټوډنټ ته ورکوي او دی څنګه دغه فنکشن د پاره چې د کوم حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د پاره یو میلاد شانته محفل نیول شوی دی دا سټوډنټ څنګه چې کوم دی هغه پریپیر کړی دي نو موږ سره د مس موجود ده د سره به خبرې کوو السلام علیکم अस्सलाम वालेकुम जी। मैम आपका नाम क्या है जूना जावेद। मैम बेसिकली आप कहाँ से बिलोंग करते हो पेशावर से। पेशावर से बिलोंग करते हो अच्छा मैं आपसे फर्स्ट क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ कि जिस तरह की फंक्शन यहाँ पर अरेंज हुई है मिलाद के हवाले से और यहाँ पर जो है ना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातिमुन नबीयीन का जो है उसका सना और सिफत जो है वो दोनों यहाँ पर जो है ना उसके बारे में नातख्वानी भी हो रही है लेकिन मेरा क्वेश्चन ये है कि ये स्टूडेंट जो है यहाँ पर छोटे छोटे बच्चे भी हैं उन्होंने भी नातख्वानी की है बड़े भी हैं लेकिन इन छोटे बच्चों को आपने मोटिवेशन कैसे दी और किस तरह प्रिपेयर किया आपने बेसिकली हम लोगों का जो मकसद था इसके पीछे ये इवेंट कंडक्ट करने के पीछे ये था क्वेश्चन मैं पूछना चाहता हूँ कि जो जब आप लोग प्रिपरेशन कर रहे थे इस फंक्शन के लिए तो स्टडी के ऊपर कोई इफेक्ट आया नहीं आया कुछ सेपरेट टाइम में आप लोग ये कर रहे थे नहीं बिल्कुल भी स्टडीज़ पे कोई इफेक्ट नहीं आया बीच में इसी वीक में जो है मंथली टेस्ट भी हो रहे थे वो भी साइड बाय साइड हो रहे थे और ये इसकी जो प्रिपरेशन थी वो भी चल रही थी। अच्छा एंड में आप क्या मैसेज देना चाहते हैं उन स्टूडेंट्स के लिए जो स्टूडेंट्स इस फंक्शन में हिस्सा ले और टीचर्स के लिए और दूसरे स्टूडेंट्स के लिए चिल्ड्रन के लिए भी यंगस्टर्स के लिए भी क्या स्पेशल मैसेज देना चाहेंगे आई वुड लाइक टू से दैट सारे स्टूडेंट्स जितने भी हैं पहली चीज़ तो ये है कि जो वीक स्टूडेंट्स हैं उनको बिल्कुल भी नेगलेक्ट ना किया जाए कि जो है वो नहीं कर सकते मतलब इफ़ देयर वॉइस इज़ गुड दे शुड बी पार्टिसिपेटिंग इन दीज काइंड ऑफ इवेंट्स और मैसेज मेरा ये है कि रसूल पाक की जो सीरत है हम उसी के इवेंट के लिए आज यहाँ पे हैं तो यंगस्टर्स के लिए यही है कि प्लीज़ आप ज़्यादा इसके बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करें नेट अवेलेबल है बुक्स अवेलेबल है आप पढ़ें आपको यूल बी इन लव विद हिज कैरेक्टर सीरियसली बहुत ही खूबसूरत सीरत बहुत ही खूबसूरत कैरेक्टर है रसूल पाक का तो प्लीज़ पढ़ें और जानें सिर्फ इसलिए नहीं जस्ट फॉर द सेक ऑफ रीडिंग You mean that just for the courage you need to participate in such kind of events to bring some courage and journey yourself. Yeah. That's great, thank you very much. کتونکو دا اوس زموږ د نن ورځې خپرونه P1 ریپورټر یقینا چې تاسو به ډېره زیاته خوښه شوې وي ځکه چې موږ سره نن په یو سپیشل موضوع باندې موږ خبرې کول او زموږ د ستر آقا حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په شان کې چې کومه ناتخواني وشوه دغه ایونټ چې کوم سپیشلی د هغې په باره کې نیول شوی و بعضو خلکو په هغې کې ډیبیټس وکړو بعضو خلکو چې دی په هغې کې ناتخواني وکړه واړو ماشومانو پکې پارټیسیپیشن کړی او لوی ماشومانو پارټیسیپیشن پکې کړی او دغسې قسم ته ایونټس او پارټیسیپیشن کول ضروري وي ځکه چې دې سره په انسان کې چې کارج دی جرأت راځي پکې هغې کې او هغې چې دی موټیویټ کېږي او یقینا چې تاسو به کتلی وي چې موږ ډېرې ښکلي ستوري ټولو ټیچرانو باید په دې باندې متفق اوسي او خپل سټوډنټس چې دي هغوی همدغسې ګایډ کړي یو ښه سایټ ته یې بوځي نو ګرانو کتونکو د همدې سره ستاسو هوست ستاسې دوست محمد صفی الله د تاسو نه اجازت غواړي ما ته زما ټول ټیم ته او زما پروډیوسر ته اجازت ورکړئ تر بل ویکه پورې په لوی الله تعالی سپارم الله پامان